फरवरी की आखिरी शाम थी। बड़ी ठंड ठंड सी थी और ये है यूके की ठंड, जहाँ पर दो मियाँ बीवी अपने नए अपार्टमेंट देखने के लिए जा रहे थे। अली अभी नया नया यहाँ पर आया था और इसकी अभी इतनी अच्छी खासी जॉब नहीं थी, और उनकी जो बीवी होती है आसिया, उसके रिलेटिव यहाँ रहते थे और वो चाहता था कि उनको एक सेपरेट घर मिल जाए। मगर जिस घर में ये लोग रहने वाले थे ना, इसको सोच के आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, क्योंकि जो कुछ इनके साथ होने वाला है उसको सुनने के लिए आपको दिल जिगरा चाहिए और हौसला चाहिए, क्योंकि आगे कहानी बहुत ख़तरनाक होने वाली है। अगर आप दिल के डरपोक हैं, नरम दिल हैं, तो आप स्किप करके जा सकते हैं, नहीं तो कहानी में बने रहिए। अब अली और आसिया फैसला करते हैं कि जो ये लोग अपार्टमेंट देखने जा रहे हैं, क्योंकि उसका एक तो रेंट बहुत कम था और दूसरा वो अपार्टमेंट इनके अपने रिलेटिव के घर से काफ़ी करीब था, तो ये दोनों उसके शाम को जाकर देख आते। आसिया और अली को अपार्टमेंट तो काफ़ी छोटा सा था, मगर रेंट भी कम था और मुनासिब सा भी था, तो उन दोनों को ही अपना ये नया आशियाना बड़ा पसंद आ जाता है और वो फ़ौरन उस घर की जो है वो रेंट वगैरह देकर उस घर में शिफ्ट होने का फ़ैसला करते हैं। सामान वहाँ पे पहले से ही ऑलरेडी रखा हुआ था, अब बस जो भी इनका अपना ज़रूरत का जो थोड़ा बहुत सामान था उसको लेकर ये उस फ्लैट में शिफ्ट हो जाते हैं। अब मैं आपको बताती चलूँ कि आसिया क्योंकि एक ब्रिटिश लड़की थी, यूके में रहने वाली लड़की थी और पाकिस्तानी निजात फैमिली से ताल्लुक़ रखती थी, और यहाँ पर जो उसके शौहर है अली, ये पढ़ने के लिए स्टडी के लिए वीज़े पर यूके आया था, और दोनों की आपस में यूनिवर्सिटी के तहत बातचीत होती है और दोनों शादी करने का फ़ैसला कर लेते हैं। दोनों फैमिलीज़ को कोई एतराज़ नहीं होता और आराम से सादगी के साथ दोनों की शादी कर दी जाती है। शादी के बाद अली क्योंकि बहुत खुददार था और उसको गैरत थी कि भाई मैं अपने घर में रहूँ, तो 2 महीने अपने ससुराल में रहने के बाद, अपने रिश्तेदारों में रहने के बाद अब वो फैसला करता है कि अपने लिए एक नया अपार्टमेंट देख ले। अली की फैमिली पाकिस्तान के अंदर सेटल थी और वहाँ पर उसके एक पेरेंट्स, अम्मी अब्बू और एक भाई और थे जो शादीशुदा थे। ये बहन भाइयों में छोटा था और ये यूके आके सेट हो जाता है। अब यहाँ पर इनकी बड़ा मसला हल हो चुका था कि इनको एक घर मिल गया था। अब ये दोनों मियाँ बीवी उस घर के अंदर आ जाते हैं और अपना कमरे में सामान वगैरह सारा शिफ्ट कर लेते हैं। यहाँ पर रहते हुए अभी इनको एक रात ही गुजरी थी कि यहाँ पर आसिया को थोड़ा सा इस घर के अंदर सांस लेने में दिक्कत, थोड़ा सा कुछ अलग और नेगेटिव वाइब्स आना शुरू हो जाती है। बट वो ये सोच के इग्नोर कर देती है कि जब भी कोई इंसान किसी नए घर में शिफ्ट होता है तो वहाँ पर उसको एकदम से ही शिफ्ट होते होते भी टाइम लगता है, और वो अपनी जो इस नेगेटिविटी है उसको फरामोश कर देती है। सुबह उठ के रोज़मर्रा के मुताबिक अपना ब्रेकफास्ट वगैरह का इंतज़ाम किया जाता है और अली अपनी जॉब पर चला जाता है। आसिया भी अपना सारा सामान वगैरह जो सेटिंग करने के बाद वो भी अपनी एक जॉब पर चली जाती है। आसिया एक छोटे से रेस्टोरेंट के अंदर काम करती थी और अली अपना एक जॉब करता था। दोनों ही अपनी जॉब के अंदर थे। शाम को जो है वो आसिया के आने से पहले अली आता था और फिर उसके बाद आसिया आती थी, और दोनों मिलके फिर कुकिंग शुरू कर देते, अपनी ग्रॉसरी करते हुए आते हैं और जो भी रोज़मर्रा का खाना होता है उसको बना लेते हैं। अब यहाँ पर होता यह है कि आसिया की थोड़ी सी तबीयत नासाज हो जाती है, उसको हल्का सा वायरल इन्फेक्शन हो जाता है, इसके बाद उसको फीवर हो जाता है, तो वो अपने काम से छुट्टी ले लेती है 3 दिन की और घर पे रेस्ट करने का फ़ैसला करती है। और उसी रेस्ट में उसको कहती है कि मैं थोड़ा सा घर भी सेट कर लूँगी, और अली कहता है कि तुम इस तरह से अकेली नहीं रहो, अभी बीमार हो, कुछ अरसे सेट हो जाओ, सही होने के बाद अपनी तबीयत के हिसाब से घर को सेट कर लेना। मगर आसिया जो है वो मानती नहीं और कहती है कि मैंने ये जो कोने वाला, इसके फ्लैट के अंदर 2 रूम थे, एक बेडरूम था और एक लाउंज टाइप का रूम था। बड़ा मुख्तसर से इनका फ्लैट था। बिल्कुल जो लाउंज है उसके सामने इनका किचन बना हुआ था, उसके बिल्कुल सामने एक वॉशरूम था और वहीं पर ही इनका जो है वो एक छोटा सा स्टोर भी बना हुआ था। अब किचन के बराबर में जो स्टोर था उसको इन्होंने अभी तक फाइंड आउट नहीं किया था, वो बंद ही था जब से ये लोग इस घर में शिफ्ट हुए थे। आज 3 से 4 दिन हो गए, मगर उस स्टोर को इन्होंने देखने की नौबत नहीं आई कि उस स्टोर को खोल के देखे कि अंदर क्या है और क्या नहीं है। आसिया के मन में सवाल आता है क्यों ना मैं ये स्टोर खोल के जो फालतू का सामान है उसको निकाल दूं। अभी वो स्टोर की तरफ बढ़ती है, इतने में मोबाइल की घंटी बजने लगती है। वो अपना मोबाइल फ़ोन उठाती है और उसके ऊपर उसकी आंटी का कॉल होती है जो कि उससे मिलने उसके घर आ रही होती है। तो वो कहती है आप बिल्कुल आ जाए, मैं बिल्कुल रेडी बैठी हुई हूँ, तबीयत भी ठीक नहीं है। आंटी आ जाती हैं उसके घर, वो उसके लिए सूप बनाकर लाई होती हैं और थोड़ी सी ग्रॉसरी करती हुई आती हैं। वो उनको कहती हैं कि तुम अपना बहुत सारा ख्याल रखो, और उसके बाद उनकी मदर का भी फ़ोन आता है और वो भी पूछती हैं उसकी खैरियत और कहती हैं अगर नीड है तो क्या मैं आ जाऊँ।
تو وہ کہتی ہے کہ آپ کی ضرورت تو نہیں، آج آنٹی آئی ہوئی ہیں، آپ کل آ جائیے گا، اور اس طرح سے اس کا آج کا دن نکل جاتا ہے۔ نیکسٹ ڈے ان کی مدر اس کے گھر پر آتی ہیں اور پورا دن اس کے ساتھ گزارتی ہیں۔ مدر ان سے کہتی ہے کہ اس فلیٹ میں علی کو کیا نظر آیا، اتنا چھوٹا سا تنگ سا یہ فلیٹ ہے، مجھے تو یہ فلیٹ بالکل بھی پسند نہیں آ رہا۔ تو آسیہ کہتی ہے امی ابھی ہماری جو بھی سیلری اور جو بھی انکم ہے اس کے حساب سے یہ فلیٹ بہترین ہے، انشاءاللہ جب علی کی سیلری انکریز ہو جائے گی تو ہم کوئی اچھا اور بڑا اپارٹمنٹ دیکھ لیں گے۔ اور یہاں پر یہ لوگ صفائی وغیرہ کرتے ہیں اور اس کے بعد ان کی امی تھوڑی دیر بیٹھ کر اپنے گھر چلی جاتی ہیں۔ اب یہاں پر آسیہ بالکل اکیلے لاؤنج کے اندر بیٹھی ٹی وی دیکھ رہی ہوتی ہے۔ اتنے میں اسے ایسا لگتا ہے جیسے کہ اسٹور روم میں کوئی زور زور سے دروازہ پیٹ رہا ہے۔ آسیہ ڈر جاتی ہے اور آسیہ ڈرنے کے بعد آگے بڑھتی ہے اور اسٹور کا دروازہ کھولنے ہی والی ہوتی ہے، اتنے میں اس کو ڈور بیل پر بیل کی آواز آتی ہے۔ وہ بیل کی آواز کے ساتھ ہی دروازہ کھولتی ہے تو علی گھر پر آ جاتے ہیں۔ وہ علی کو بتانا بھول جاتی ہے، وہ اس علی کے ساتھ ہی آتی ہے اور بیٹھتی ہے، باتیں کرنے لگتی ہے، کھانے وانے کا پوچھتی ہے، اور علی کو بتانا بھول جاتی ہے کہ اس اسٹور میں سے دروازہ پیٹنے کی آواز آ رہی تھی۔ رات کو یہ لوگ سو جاتے ہیں مگر آسیہ کے کان اب بھی اسٹور کی طرف لگ جاتے کیونکہ وہاں سے کوئی بہت زور زور سے دروازہ پیٹ رہا تھا۔ آسیہ فوراً علی کو جگاتی ہے اور کہتی ہے کہ دیکھو تمہیں آوازیں آ رہی ہیں؟ تو وہ کہتا ہے مجھے تو کسی قسم کی آواز نہیں آ رہی۔ وہ کہتی ہے نہیں، ابھی بہت زور زور سے کوئی اسٹور کا دروازہ پیٹ رہا تھا۔ تو علی کہتا ہے کہ اچھا میں جا کر چیک کرتا ہوں۔ علی وہاں پر جاتا ہے اور دروازہ کھولنے کی کوشش کرتا ہے پر ایسا لگتا ہے جیسے دروازہ اندر سے لاک ہے۔ ابھی دونوں میاں بیوی کو بڑی حیرت ہوتی ہے کہ یہ لاک اندر سے کیوں ہے، یہ تو باہر سے لاک ہونا چاہیے تھا۔ بہرحال وہ دونوں آ کر سو جاتے ہیں۔ اسی کشمکش میں صبح ہو جاتی ہے۔ صبح علی جاب پہ جانے لگتا ہے اور آسیہ اس کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے اور کہتی ہے کہ میں یہاں پہ اکیلا 1 منٹ بھی نہیں رہ سکتی ہوں، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، تو مجھے امی کے گھر چھوڑ دو۔ اور وہ اس کو اس کی امی کے چھوڑ کے کام پہ چلا جاتا ہے۔ جب وہ واپسی میں آسیہ کو لے کر آتا ہے تو وہ کہتی ہے کہ اس اسٹور روم کا پتہ کرو، مالک مکان کو فون کرو اور پوچھو کہ اس کمرے میں کون رہتا ہے جو کہ ابھی تک اندر سے دروازہ لاک ہے۔ اور اس کے بعد وہ ان کے جو ہے وہ جس گھر کا جو آنر تھا اس کو فون کرتا ہے اور پوچھتا ہے کہ اس گھر کا یہ جو دروازہ ہے جو اسٹور روم ہے یہ کیوں لاک ہے اور یہ کھل کیوں نہیں رہا اور ہمیں اس میں سے عجیب عجیب سی آوازیں آ رہی ہیں۔ تو اس کا جو آنر ہوتا ہے وہ کہتا ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اصل میں دروازہ کافی عرصے سے بند ہے، آپ اس کو بہت زور سے پش کریں گے تو دروازہ اوپن ہو جائے گا، وہ کیسے اندر سے کوئی بند کر سکتا ہے جبکہ اس گھر میں تو کوئی رہتا ہی نہیں ہے۔ علی کو یہ بات سمجھ آ جاتی ہے، وہ اپنی بیوی کو لے کے گھر آتا ہے اور آ کر اس اسٹور نما دروازے کو زور سے پش کرتا ہے مگر دروازہ اندر سے ایسا ہوتا ہے جیسے کہ لاک ہے۔ اب اس کو بڑی حیرت ہوتی ہے، وہ کہتا ہے کہ یہ تو بالکل کھل ہی نہیں رہا، ایسا لگتا ہے جیسے کہ اندر سے کوئی فورس کر رہا ہے اس دروازے کو بند کرنے کی۔ آخر علی سمجھ نہیں پاتا اور وہ دوبارہ سے آنر کو فون کرتا ہے اور تمام صورتحال بتا دیتا ہے۔ آسیہ کے اس دوران ڈر کے برا حال ہو جاتا ہے، وہ کہتی ہے کہ میں یہاں پر 1 منٹ بھی نہیں رکنے والی۔ اور اس کے بعد علی جو ہے وہ کال کرتا ہے پولیس کو اور پولیس کو فون کر کے پولیس کو بلایا جاتا ہے اور اس دروازے کو پولیس کی نگرانی میں توڑا جاتا ہے۔ جب وہ دروازہ ٹوٹتا ہے تو اندر کے جو مناظر ہوتے ہیں اسے دیکھنے کے بعد ان کی روح فنا ہو جاتی ہے کیونکہ اندر کچھ ایسی چیزیں پڑی ہوئی تھی جسے دیکھنے کے بعد ان دونوں میاں بیوی کو چکر آ جاتے ہیں۔ اندر کچھ ایسے طلسماتی اور کالے جادو کا سامان تھا، کچھ گڑیا، کچھ لوگوں کی گندی ہڈیاں، کچھ کھوپڑیاں، کچھ ایسا سامان تھا جیسے یہاں پہ کافی ٹائم تک کوئی کالا جادو کرتا رہا ہو۔ یہ دونوں میاں بیوی بہت ڈر جاتے ہیں اور ان کی روح کانپ جاتی ہے اور اس کے بعد یہ لوگ آنر کو فون کرتے کہ اپنے جو پیسے ہوتے ہیں وہ واپس مانگتے اور اپنے پیرنٹس کے گھر آ جاتے ہیں اور اس کے بعد یہ بہت زیادہ ڈر جاتے ہیں۔ بعد میں پولیس تفتیش کرتی ہے تو ان کو پتہ چلتا ہے کہ اس گھر کو آج سے کچھ عرصے پہلے تقریباً کوئی 7 سے 8 مہینے پہلے ایک لڑکی نے جو ہے رینٹ پر لیا تھا اور وہ لڑکی اور اس کی ماں یہاں پر جو ہے وہ کالا جادو کرتے تھے اور انہوں نے دشمنی کی تھی کسی ایک ایسے بندے کے ساتھ، ایک ایسے لڑکے کے ساتھ جو کہ اس لڑکی کو ڈچ کر کے گیا تھا اور اس کے ساتھ چیٹ کیا تھا اور انہوں نے اس کے ساتھ برا سلوک کرنے کے لیے ایسا علم کیا۔ اس UK کے اندر یہ اتنا بڑا کیس سامنے آتا ہے، ہائی لائٹ ہوتا ہے اور یہ کیس آج سے بہت سال پرانے اور اس کیس کی تفصیلات آج بھی UK کے اندر موجود ہے۔ تو آپ اس کیس کے ریلیٹ کیا کہیں گے؟ اپنا ضرور مجھے فیڈ بیک دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔